जाबिर कहंदे ने लोगो छोटा बच्चा है जेड़ा बकरी दा बंधिया होया है। हजरत जाबिर ने कहा मेरी घर वाली है, इस बकरी दे बच्चे नू ज़िबा करना, मैं जाके नबी पाक सरकारे दो आलम नू बुला के लेके आवांगा। बीवी ने कहा अल्लाह वालिया जाके ऐलान नहीं करना है, उच्ची आवाज विच नहीं कहना है, धीमी आवाज विच नबी पाक सरकारे दो आलम नू कहना है। इतने सहाबा किराम ने ए बकरी दा बच्चा ते पूरा बोलो बोलो जरा सुभान अल्लाह आवांगा। हजरत जाबिर ने जदों इधर जनाबे वाला घर वाली खाना तैयार पई कर दिए, इधर हजरत जाबिर मेरे नबी दी बारगाह दे अंदर आए। कमली वाले मुस्तफा सरकारे दो आलम दे कन विच आखे आए या रसूल अल्लाह, ए कमली वाले आ मेरे घर दे अंदर आओ ना, मैं तुहाडे वास्ते दावत तैयार कीती है। इधर हजरत जाबिर ने मेरे नबी दे कन विच के आए, मेरे नबी ने फरमाया ताला नो दे होश उड़ गए, दौड़ के अपने घर दे अंदर गए ने ते बीवी कहंदे ने ऐ मेरी करमालिए ओ मैं ते सिर्फ नबी पाक नो दावत दिती है। करीम आका ने ते ऐलान फरमा छोड़िया है कि सारे सहाबा किराम दी दावत हजरत जाबिर दे घर दे अंदर है। उस बीवी दे अकीदे तो कुर्बान जावा, उस बीवी दे ईमान तो कुर्बान जावा। बीवी ने कहा असा ने दावत सिर्फ नबी नो दी, छोटा जा बकरी दा बच्चा है या रसूल अल्लाह ते 10 या 15 बंदियां दा खाना हो सकता है। मेरे नबी ने फरमाया परेशान होने की जरूरत नहीं है। ऐ बिलाल अर्ज कीती लजपाल हाजिरा, फरमाया किसे ने हंडिया विचों ढक्कन चाह के भी नहीं वेखना है, किसे ने रोटियां विचों पल्ला उठा के भी नहीं तकना है। ऐसा सहाबा 10 सहाबा आंदे जाओ ते खाना खांदे जाओ। है पता नहीं चलता जनाबे वाला ओ छोटा जा बकरी दा बच्चा है। हजरत जाबिर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने कहा ओ लोगो सुन लवो मेरा अकीदा भी, ऐ हजरत जाबिर तुहाडा अकीदा की है। हजरत जाबिर कहंदे ने फा उक़सिमु बिल्लाहि लक़द अक़लू वहुम अल्फुन हत्ता तरकूहु वनहरूहु। ए मैं कोई किस्सा कहानी बयान नहीं कर रहा वहां, और किसी किस्से वाली किताब तो मैं बयान नहीं कर रहा, किसी कहानी वाली किताब तो बयान नहीं कर रहा, मैं बुखारी विचों बयान कर रहा वहां। किथे मौजूद है? उच्ची आवाज नाल जरा किथे मौजूद है? कुरान अक़लू वहुम अल्फुन हत्ता तरकूहु वनहरूहु। हजरत जाबिर कहंदे ने लोगो असी 10 बंदे नहीं सा, असी 100 बंदे नहीं सा, असी 500 बंदे नहीं सा, असी 700 बंदे नहीं सा। हजरत जाबिर कहंदे ने लोगो 1000 बंदे ने पेट भर के खाना खाया है। ओए आका मेरे दी सुनो निशानी ते कंबल ओदा काला तो देंदा ए ओ कालक दिल दे ते कालियां जुल्फां वाला ते दंदे उन्हां दे ओ लोगों सुधारे। हाय हाय आप कहंदे ने जनाबे वाला 1000 सहाबा किराम ते गोश्त कितना जनाब? एक बकरी दा बच्चा। फिर मनना पवेगा अल्लाह ने अपने नबी नू बड़ियां उच्ची आवाज नाल अल्लाह ने अपने नबी नू बड़ियां दुनिया तो चले गए जनाब, लेकिन बड़ा कर्जा है, बड़ा मेरे ते कर्जा है।
ایک کھجوراں دا باغ چھوڑ کے گئے نے، لیکن کھجوراں اتنیاں نہیں لگدیاں کہ میں جناب قرض کھاواں دا قرض جناب ادا کر سکاں۔ حضرت جابر میرے نبی دی بارگاہ دے اندر حاضر ہو گئے، عرض کر دینے کملی والے تے مسئلہ بھی یاد رکھیو، اگر ماں باپ دنیا تو ٹر جان تے پھر انہاں دی جائیداد چنگی لگ دیئے تے انہاں اگر کسی دا قرض دینا ہوئے تے او بھی ادا کرنا کہ نہیں کرنا؟ بولو ذرا، ادا کرنا کہ نہیں کرنا؟ نہیں جناب والا، اتھے کوٹھی اپنے نا، بنگلہ اپنے نا، ہر چیز اپنے نا، تے قرض دین دی واری آ جائے جناب ساڑھے کول تے کچھ نہیں ہے۔ سنو میرے نبی نے فرمایا صحابہ، قرض تے شہید نو بھی معاف نہیں ہے، پھر بننا پوے گا۔ اپنے اپنے والدین اگر دنیا تو چلے گئے، کسی بندے دا انہوں نے قرض دینا ہے، او دا حساب بھی جناب والا او دین گے، لیکن تیرا کم بن جائے باپ دنیا تو چلا جائے تے باپ دا قرض ادا کرنا بھی تیرا حق ہے۔ حضرت جابر کہندے نے لوگو میرا باپ دنیا تو چلا گیا لیکن میرے باپ دے ذمہ کچھ قرض سی، اے جابر پھر تساں نے کی کیتا ہے؟ حضرت جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماندے نے میں نبی پاک سرکار دو عالم دی بارگاہ دے اندر حاضر ہو گیا، میں کہا یا رسول اللہ، اے کملی والیا جنہ دے کول میرے والد صاحب دا، میرے والد نے جنہ دا قرض دینا سی، یا رسول اللہ او میرے کول آ گئے نے، قرضہ پہ منگ دے نے، لیکن کھجوراں بڑیاں تھوڑیاں۔ میرے نبی نے فرمایا پریشان ہون دی ضرورت نہیں ہے، یا رسول اللہ کی کراں؟ فرمایا کھجوراں اتار کے ڈھیر لا دینا۔ حضرت جابر نے کھجوراں اتار کے ڈھیر لا دیتا ہے۔ اتنے قرض خانے، اتنے لوگ قرضہ لینا لینے۔ حضرت جابر کہندے نے جدو کملی والے مصطفیٰ آئے نے اس ڈھیر دے گرد میرے نبی نے چکر لایا تے میرے نبی ڈھیر دے کول بیٹھ گئے۔ فرمایا اے جابر قرض خواں نو کہنا آ کے اپنا اپنا قرضہ لے لین۔ حضرت جابر کہندے نے لوگو اوے سارے دا قرضہ ادا ہو گیا، پر اللہ دی عزت و جلال دی قسم ہے اس ڈھیر وچوں ایک کھجور دا دانا بھی کم نہیں ہویا۔ پتہ چلیا اللہ نے اپنے نبی نو بڑیاں۔ اللہ تعالیٰ میری